बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि ग्रैंड हेल्थ अलायंस के मुलाजमीन का धरना 19वें रोज भी जारी। चेयरिंग क्रॉस पर बैठे मुलाजमीन हुकूमत की दाद रसी के मुंतजिर हैं। मुजाहिरीन ने हुकूमत को सोमवार तक का अल्टीमेटम दे दिया। कहते हैं कि हुकूमत से सिर्फ एक ही मुतालबा है कि सरकारी इलाजगाहों की निजकारी का फैसला वापस लिया जाए। धरने की मौजूदा क्या सूरत हाल है, जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर, बताइएगा। जी देखिए, मुजाहिरीन जो हैं वो डटे बैठे हैं चेयरिंग क्रॉस पे, जिसको माल रोड का दिल भी कहा जाता है। ट्रैफिक का निज़ाम भी बुरी तरह से मुतासिर है, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि हुकूमत के कान पर जू तक नहीं रेंग रही है। मुजाहिरीन 19 रोज़ के बाद भी आज भी इंतज़ार कर रहे हैं कि हुकूमती वफ़द यहाँ पर आए, हमारे साथ मुज़ाकरात करे और जो निजकारी का फ़ैसला लिया गया है उसको वापस ले, ताकि हम अपने घरों को वापस रवाना हों। लेकिन इस पर अमल दरामद ना होने पर जो मुजाहिरीन हैं उन्होंने फ़ैसला किया है कि अब पीर तक अगर हुकूमत ने अपना कोई मुज़ाकराती वफ़द ना भेजा तो हम सीएम हाउस की तरफ रैली की सूरत में रवाना होंगे और वहाँ पर धरना दे के अपने मुतालबात की मंजूरी तक वहीं पर रहेंगे। इसी हवाले से आज भी जो है वो कायदीन चेयरिंग क्रॉस पर जमा हुए थे और मुख्तलिफ पार्टीज़ जो हैं वो उनके साथ कोलैबोरेट कर रही हैं और उनको इस बात की यकीन दहानी करवा रही हैं कि हम उनके साथ रैली में भी शरीक होंगे और जब तक उनके मुतालबात पूरे नहीं होते तब तक हम उनके साथ धरने में शामिल रहेंगे। ख़वातीन की बड़ी तादाद यहाँ पर मौजूद है और वो एक ही बात कर रही है कि जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं होंगे हम इस धरने को ख़त्म नहीं करेंगे। ठीक है तौकीर अकरम, आपका बहुत शुक्रिया। सरकारी अस्पतालों की निजकारी के खिलाफ एहतजाज। ग्रैंड हेल्थ अलायंस से मुज़ाकरात में डेड लॉक बरकरार है। डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिक्स की एहतजाजी रैली। किनार रोड से जिना अस्पताल तक मार्च। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। सरकारी अस्पतालों की ओपीडी 7 रोज से बंद। इलाज के लिए दूर दराज से आए मरीज दरबदर। हड़ताल के बायस डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिक्स ड्यूटी से गैर हाजिर। सरकारी अस्पतालों की निजकारी के खिलाफ एहतजाज। ग्रैंड हेल्थ अलायंस से मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार। ग्रैंड हेल्थ अलायंस जनाह अस्पताल से एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली अस्पताल से बरास्ता किनार रोड, कैंपस पुल और इसके बाद वापस जनाह अस्पताल पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की क़यादत सदर वाइड डॉक्टर हमजा नजीर ने की। मुजाहिरीन ने हाथों में बैनर्स थामे। मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने निजकारी अदवियात की कमी समेत दीगर मुतालबात पेश किए। अवामी हुकूमत का काम होता है कि अगर दो बंदे भी आपके खिलाफ आवाज बुलंद कर रहे हैं तो आप उनके साथ मुज़ाकरात करेंगे, लेकिन ये पता नहीं क्या कौन सा सिस्टम है पाकिस्तान का या किस तरह का सिस्टम चल रहा है। ना यहाँ पर अवामी हुकूमत उस तरह बिहेव करती है, ना ही अवाम उस तरह बिहेव करती है। आप ये देखेंगे मरीज यहाँ पर जितने भी आते हैं, आप वहाँ पर जो दूर दराज इलाकों से भी आते हैं उनके पास 100-200 से ज्यादा पैसे जेब में नहीं होते, तो वो किस तरह इसको जिना अस्पताल प्राइवेटाइज हो जाएगा तो किस तरह उसकी फीस देंगे, किस तरह वो सिटी स्कैन का 25,000-30,000 भरेंगे। दूसरी जानिब सरकारी अस्पतालों में तबी अमले की हड़ताल जारी है। डॉक्टर्स ने कमरों को ताले लगा दिए। नर्सिस और पैरामेडिक स्टाफ ने आउटडोर और पर्ची काउंटर्स बंद कर दिए। सर्विस और जनाह अस्पताल के आउटडोर बंद कर दिए गए। गंगाराम अस्पताल, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी की ओपीडी भी बंद कर दी गई। चिल्ड्रन अस्पताल, जनरल अस्पताल समेत मुख्तलिफ सरकारी अस्पतालों में अमले ने काम बंद कर दिया। ओपीडीज बंद होने से मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। बिजली सार्फिन पर रिलीफ के दरवाजे खुल गए। फ्यूल प्राइस क्वार्टर टैरिफ एडजस्टमेंट की मद में रिलीफ। क्वार्टर टैरिफ पर ₹1.90 और फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट पर 46 पैसे यूनिट का रिलीफ। दूसरी जानिब हुकूमत ने जीएसटी भी लगा दिया। बिजली सार्फिन के लिए अच्छी खबर। वफाकी हुकूमत ने बिजली के बिलों में रिलीफ देने का आगाज कर दिया। लेस्को के सार्फिन को टैरिफ सब्सिडी, क्वार्टर टैरिफ एडजस्टमेंट्स और फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की बुनियाद पर रिलीफ दिया गया। नेपरा नोटिफिकेशन के मुताबिक क्वार्टर टैरिफ एडजस्टमेंट की मद में ₹1.90 फी यूनिट के हिसाब से रिलीफ दिया गया है, जबकि फरवरी की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में ₹46 फी यूनिट रिलीफ दिया गया है। इसी तरह माह अप्रैल की फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में ₹90 फी यूनिट का रिलीफ दिया गया है। तमाम एडजस्टमेंट्स पर जनरल सेल्स टैक्स लगाकर मजमूई तौर पर रिलीफ बनाया गया है। वाज़ेह रहे कि वफाकी हुकूमत की जानिब से तमाम एडजस्टमेंट्स और सब्सिडी मिलने के बावजूद सार्फिन के बिलों में रिलीफ की शरह इंतहाई कम रही है। एलडीए हुकाम और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स डायरेक्टोरेट की नाअहली। ऐलान के बावजूद 3 बड़े स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स खोलने में नाकाम। शाहदरा की नई बिल्डिंग में सामान है और ना ही मशीनरी। डायरेक्टोरेट वाइस चेयरमैन और डीजी को सब अच्छा की रिपोर्ट पेश करने लगा। एलडीए हकाम और स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स डायरेक्टोरेट की नाअहली। ऐलान के बावजूद 3 बड़े स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स खोले ना जा सके। स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स का डायरेक्टोरेट सिर्फ वाइस चेयरमैन और डीजी को दौरे करवा कर दाद सिमटने में मसरूफ।
ذرائع کے مطابق LDA نے پہلے گزشتہ ماہ یادگار اور EME اسپورٹس کمپلیکس کھولنے کی تیاری کی۔ ایوان وزیر اعلیٰ سے وقت نہ ملنے پر تیاری دھری رہ گئی اور منصوبہ کھولا نہ گیا۔ دوسری جانب زیر تعمیر شاہدرہ اسپورٹس کمپلیکس بھی رول گیا۔ ذرائع کے مطابق شاہدرہ اسپورٹس کمپلیکس کے تاحال سامان مشینری تک نہ لی جا سکی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ شاہدرہ اسپورٹس کمپلیکس کو آپریشنل کرنے کے بجائے بلڈنگ کسی اور محکمے کو دینے کی خبر سامنے آ رہی ہے۔ لاہور کنکریٹ کا جنگل بن چکا ہے، درجہ حرارت 40 سے زیادہ ہوگا۔ LDA سیاحت کو فروغ دے، مال روڈ کو 1 یا 2 دن کے لیے بند کیا جائے تاکہ لوگ پیدل چلیں۔ جسٹس شاہد کریم کے انسداد اسموک کیس میں ریمارکس، کہا موٹر سائیکل رکشہ کی رجسٹریشن کے لیے SOPs بنائیں، عمل درآمد نہ کرنے پر مینوفیکچررز کے لائسنس منسوخ کریں۔ کیس کی آئندہ سماعت 2 مئی کو ہوگی۔ جسٹس شاہد کریم نے سماعت کی۔ عدالت نے محکمہ ٹرانسپورٹ کو موٹر سائیکل رکشہ کی رجسٹریشن کے لیے SOPs بنانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے بااختیار ڈیلرز کو فروخت ہونے والے رکشہ کی رجسٹریشن یقینی بنانے کا بھی حکم دیا۔ عدالت نے 3 ماہ میں آمد درآمد نہ کرنے والے موٹر سائیکل رکشہ مینوفیکچررز کے لائسنس منسوخ کر کے سیل کرنے کا بھی اندیا دیا۔ ممبر ماحولیاتی کمیشن سید کمال حیدر نے بتایا کہ موٹر سائیکل رکشوں کی پاسنگ ویکس سے نہیں کروائی جا رہی، پاسنگ نہ کروانے سے رجسٹریشن نہیں ہوتی۔ عدالت نے رکشوں کی فٹنس بارے سرٹیفکیٹ پر محکمہ ٹرانسپورٹ کے خط کو پیار بھرا قرار دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ لاہور کنکریٹ کا جنگل بن چکا ہے۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ موٹر رکشہ مینوفیکچررز اپنے بااختیار ڈیلرز کو تفصیلی رپورٹ محکمہ ٹرانسپورٹ کو دیں۔ رکشوں کے مجاز ڈیلرز خریدار کو پابند کریں کہ 15 روز سے 20 دن میں فٹنس سرٹیفکیٹ حاصل کرے۔ 1 ماہ تک کا وقت دیں۔ اگر فٹنس کا سرٹیفکیٹ نہیں لیا جاتا تو رکشہ کی پروڈکشن بند کر دیں۔ جیسے شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ رکشہ مینوفیکچررز کو محکمہ ٹرانسپورٹ نے پیار بھرا خط لکھا۔ آپ مینوفیکچررز کو خط میں عدالتی کارروائی کا حوالہ دیں، یہ محکمے کیا کر رہے ہیں۔ دوران سماعت ڈپٹی اٹارنی جنرل اسد علی باجوہ، ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ ماحولیات علی اعجاز، ممبران ماحولیاتی کمیشن سید کمال حیدر، LDA، PHA، ٹریفک کے نمائندے پیش ہوئے۔ مزید سماعت 2 مئی کو ہوگی۔ کیمرہ مین خالد ملک کے ہمراہ ملک محمد اشرف، City 42۔ اب یہاں پر بات کریں موسم کی تو گرمی اپنا زور دکھانے لگی۔ شہر کا پارہ 40 ڈگری کو چھو گیا۔ 27 سے 30 اپریل کے درمیان گرمی بڑھے گی۔ 1 مئی سے ہیٹ ویو کی شدت میں کمی کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 1 مئی سے ہیٹ ویو کی شدت میں کمی اور چند مقامات پر ژالہ باری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے موسم میں بہتری کی نوید سنا دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 30 اپریل سے بارش کا سبب بننے والی ہوائیں بالائی علاقوں میں داخل ہونے کی پیشگوئی کر دی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 30 اپریل سے 1 مئی تک آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ 26 سے 30 اپریل کے دوران ہوا کا زیادہ دباؤ بالائی علاقوں میں داخل ہوگا۔ ہوا کا دباؤ 27 اپریل کو ملک کے بیشتر علاقوں پر اثر انداز ہوگا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ 26 اپریل سے 1 مئی تک جنوبی علاقوں میں درجہ حرارت زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ جنوبی علاقوں میں درجہ حرارت معمول سے 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہے گا۔ شہر کے قدیم بس اڈے کی لاری اڈے کی سنی گئی۔ 60 سال بعد لاری اڈے کی تزئین و آرائش کا کام شروع کر دیا گیا۔ 20 کروڑ کی لاگت سے میگا واسا ڈسپوزل اسٹیشن اور سیوریج لائن کی تنصیب کا عمل تکمیل کے مراحل میں پہنچ گیا ہے۔ شہر کے قدیم بس اڈے لاری اڈے کی 60 سال کے بعد تعزین و آرائش کا کام شروع کر دیا گیا۔ 20 کروڑ کی لاگت سے میگا واسا ڈسپوزل اسٹیشن سیوریج لائن کی تنصیب کا عمل جاری ہے۔ اڈے کی بیس پر PCC روڈ تعمیر کی جا رہی ہے۔ ایڈمنسٹریٹر لاری اڈا لطیف خان کا کہنا تھا کہ تعزین و آرائش کا کام تیزی سے جاری ہے۔ سیوریج سمیت بنیادی سہولیات کی اسٹیٹ آف دی آرٹ فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ یہ جو لاری اڈا ہے وقت کے ساتھ ساتھ اس کی ارد گرد آبادیاں بن گئی ہیں، تو یہ لو لائنگ ایریا ہے۔ جب بھی بارش ہوتی ہے نہ صرف اڈے کا پانی بلکہ جو ارد گرد کے ایریاز تھے وہ پانی بھی یہاں پہ جمع ہو جاتا تھا، جس کی وجہ سے ہمیں شدید پرابلم ہوتا تھا، مسافروں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ گورنمنٹ آف پنجاب نے میگا سیوریج اسکیم پروجیکٹ دیا ہے، وہ تقریباً اس وقت الحمدللہ تکمیل کے مراحل میں ہے۔ ڈسپوزل اسٹیشن تقریباً کوئی 70% بن چکا ہے اور جو سیوریج لائنز ہیں وہ بھی ہماری 80% اس وقت تکمیل ہو چکی ہے، مکمل ہو چکی ہیں۔ تو انشاءاللہ آئندہ جو مونسون کی بارشیں ہیں ان سے پہلے ہم اس کو مکمل کر لیں گے۔ 20 کروڑ کی لاگت سے پیچ ورک لائٹس کی تنصیب، انتظار گاہ اور بیت الخلاء کی مرمت کا کام بھی کیا جا رہا ہے۔
کروڑوں کی لاگت سے شہر کے قدیم لاری اڈے کی تعزین و آرائش اور سیوریج پائپ لائن کی تنصیب کا عمل 1 ماہ میں مکمل کر لیا جائے گا، جس کے ذریعے آنے والے شہریوں کو دی جانے والی سہولیات میں مزید بہتری لائی جا سکے گی۔ کیمرامین سید مراج کے ساتھ بسام سلطان، سٹی 42۔ خیابان فردوسی پر واسا کا سیوریج تبدیلی کا منصوبہ وبال جان بن گیا، اگلے سیکشن پر کام کرنے کی ہدایات نظر انداز۔ 32 فٹ تک گہری کھدائی کے بعد ایک طرف شیلڈز لگا دی گئیں، دوسری جانب اوپن چھوڑ دیا گیا۔ اوپن سائٹ پر کسی قسم کا نقصان ہونے کا خطرہ ہے، اہل علاقہ اور کاروباری افراد بھی مشکلات کا شکار۔ خیابان فردوسی پر واسا کا سیوریج تبدیلی منصوبہ افسران کی سستی کی نظر ہو گیا، اہل علاقہ اور کاروباری افراد بھی مشکلات کا شکار ہو گئے۔ سڑک پر گہری کھدائی کسی بڑے نقصان کی منتظر، کھدائی کے بعد مکمل طور پر سڑک بحال کر کے آگے سیکشن پر کام کرنے کی واسا کی ہدایت نظر انداز کر دی گئی۔ خیابان فردوسی پر واسا انتظامیہ کی جانب سے سیوریج تبدیلی منصوبے کے لیے 32 فٹ تک گہری کھدائی کے بعد ایک طرف شیلڈز لگا دی گئیں، جبکہ دوسری جانب کھلا چھوڑ دیا گیا ہے۔ گہری کھدائی کے ساتھ اوپن سائٹ پر کسی قسم کا نقصان ہونے کا خطرہ ہے۔ واسا اور ٹھیکیداروں کے باوردی ملازمین بھی شہریوں کو گائیڈ کرنے کے لیے موجود نہیں۔ ٹریفک پولیس کے اہلکار بھی موقع پر ٹریفک گائیڈنس کے لیے موجود نہیں۔ ذرائع کے مطابق واسا کے آپریشنز افسران نے انتہائی اہمیت کے حامل منصوبے پر سرویلنس کم کر دی ہے اور سارا دن ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کر وقت گزارتے ہیں۔ واضح رہے کہ MD واسا نے کنٹریکٹرز کو پہلے کھودے گئے حصے کو سیوریج ڈالنے کے بعد بحال کر کے آگے کام شروع کرنے کی ہدایت کر رکھی ہے۔ فیک انرولمنٹ اساتذہ کی حاضری مانیٹرنگ کا نیا نظام متعارف کروانے کا فیصلہ کاغذوں کی نظر ہو گیا۔ کیمرے کے ذریعے سے طلباء اور اساتذہ کی شناخت کی جائے گی، کیمروں کو اسکول کے داخلی راستے پر لگایا جائے گا۔ گورنمنٹ پائلٹ اسکول وحدت روڈ سے آغاز کیا جائے گا۔ فیک انرولمنٹ اور اساتذہ کی حاضری کے لیے 2 ماہ قبل اسکولوں میں خصوصی کیمرے لگانے کا منصوبہ کاغذوں کی نظر ہو گیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کے مطابق جعلی انرولمنٹ اور اساتذہ کی مانیٹرنگ کے منصوبے پر کام ہو رہا ہے۔ فنڈز ملتے ہی اسکولوں میں کیمرے لگا دیے جائیں گے۔ منصوبوں کے تحت کیمروں کے ذریعے طلباء اور اساتذہ کی فیس ریکگنائزیشن کی جائے گی۔ کیمروں کو اسکول کے داخلی راستے پر لگایا جائے گا۔ کیمروں کے ذریعے روزانہ کی رپورٹ محکمہ اسکول ایجوکیشن کو بھجوائی جائے گی۔ شہر میں گورنمنٹ پائلٹ اسکول وحدت روڈ سے منصوبے کا آغاز کیا جائے گا۔ اسکولوں میں انٹرنیٹ سروس بھی دی جائے گی۔ واضح رہے کہ لاہور سے باہر اسکولوں میں اساتذہ اپنی جگہ پرائیویٹ افراد کو ڈیوٹی پر معمور کر کے غائب ہو رہے تھے۔ عوامی فلاح کا ایک اور منصوبہ چوری اور بد انتظامی کی نظر، بس سٹاپس پر پنکھے اور واٹر کولر کی تنصیب کا پروجیکٹ ناکام۔ بس سٹاپس پر لگائے گئے پنکھے چور لے اڑے، الیکٹرک واٹر کولر بند پڑے ہیں۔ جناح اسپتال، مال روڈ، جیل روڈ، کینال روڈ کے سٹاپ سے پنکھے غائب ہیں۔ منصوبے پر سوالیہ نشان لگ گیا۔ عوامی فلاح کا ایک اور منصوبہ نااہلی کی نظر ہو گیا۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی کا بس سٹاپس پر پنکھے اور واٹر کولر کی تنصیب کا پائلٹ پروجیکٹ ناکام ہو گیا۔ بس سٹاپس پر لگائے گئے الیکٹرک واٹر کولر بند پڑے ہیں، پنکھے بھی چور لے اڑے۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی کا پنکھے اور الیکٹرک واٹر کولر کی تنصیب کا منصوبہ 5 میں سے 4 بس سٹاپس پر فیل ہو گیا۔ جناح اسپتال بس سٹاپ پر پنکھا اور کولر موجود ہے، لیکن بجلی اور پانی کی فراہمی معطل ہے۔ مال روڈ، جیل روڈ، کینال روڈ کے بس سٹاپ سے پنکھے غائب ہو چکے ہیں۔ جیل روڈ بس سٹاپ پر کولر فعال ہے لیکن پنکھے غائب ہیں۔ صرف منہاج یونیورسٹی بس سٹاپ پر پنکھا اور الیکٹرک کولر فعال ہیں۔ واضح رہے کہ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی نے بطور پائلٹ پروجیکٹ 2 ماہ قبل منصوبہ شروع کیا تھا۔ پائلٹ پروجیکٹ کی کامیابی کے بعد باقی بس سٹاپس پر بھی پانی اور پنکھے کی سہولت مہیا کی جانی تھی، لیکن پائلٹ پروجیکٹ کی ناکامی کے بعد منصوبے کے مستقبل پر سوالیہ نشان لگ گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ طاہر جمیل خان، سٹی 42۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر پیکنگ والے مہنگے آٹے کی فروخت جاری ہے۔ 5 کلو آٹے کا تھیلا 650 روپے تک بیچا جا رہا ہے۔ شہریوں نے خریدنے سے صاف انکار کر دیا۔ سبسڈائزڈ آٹے کی فراہمی کا مطالبہ کر دیا۔ سرکاری نیقنامے کی خلاف ورزی پر سخت ایکشن، سبزیوں اور فروٹ کی قیمتوں میں استحکام آ گیا۔ کسان اور آٹا صارفین رل گئے۔ کسان گندم کی بہتر قیمت نہ ملنے اور صارف یوٹیلیٹی سٹورز پر سبسڈائز آٹا نہ ملنے سے پریشان ہیں۔ شہر کے یوٹیلیٹی سٹورز پر پیکنگ والے مہنگے آٹے کو شہریوں نے ناقابل قبول قرار دے دیا۔ 5 کلو گرام آٹے کا تھیلا 650 روپے تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ شہریوں نے سبسڈائز آٹے کی فراہمی کا مطالبہ کر دیا۔ دوسری جانب ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کی زیر نگرانی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں پر سرکاری نیقنامے کی خلاف ورزی پر سخت جرمانے عائد کیے گئے۔ شہر میں 17 اہم سبزیوں کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ لاہور میں پالک اور لہسن کی قیمتوں میں نمایاں کمی ہوئی۔ سیب، کیلا، امرود سمیت دیگر پھلوں کی قیمتیں بھی مستحکم رہیں۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا کہنا ہے کہ ناجائز منافع خوروں کو بخشا نہیں جائے گا۔ صوبائی وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت اجلاس، کارڈیک انسٹی ٹیوٹ کے قیام پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔
सूबाई वज़ीर स्पेशलाइज्ड हेल्थ ख्वाजा सलमान रफ़ी की ज़ेर सदारत इजलास में स्पेशल सेक्रेटरी डेवलपमेंट ज़िशान शबीराना, एडिशनल सेक्रेटरी अनवर बरियार शरीक हुए। चीफ प्लानिंग ऑफिसर अब्दुल हक भट्टी और डायरेक्टर फाइनेंस हमादुर रब ने शिरकत की। वीडियो लिंक के जरिए प्रिंसिपल साहिवाल टीचिंग कॉलेज प्रोफेसर इमरान हसन और उनकी टीम भी शरीक हुई। ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने इजलास के दौरान साहिवाल टीचिंग अस्पताल में कार्डियक सेंटर के क्याम के हवाले से ताज़ा पेशरफ्त का जायजा लिया। सूबाई वज़ीर शाफे हुसैन से ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के वफ्द की मुलाकात हुई। चेयरमैन टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन कामरान अरशद ने वफ्द की क़यादत की। टेक्सटाइल सेक्टर, गारमेंट सिटी और बरामदात से मुतअल्लिक़ अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। जबकि पेस्क हाउस में होने वाली मुलाकात में सूबाई वज़ीर सनत चौधरी शाफे हुसैन को ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के वफ्द ने सिंध में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की तवील हड़ताल, टैक्स स्कीम से मुतअल्लिक़ मसाइल से भी आगाह किया। मुलाकात में चेयरमैन पैडमिक जावेद इकबाल, डीडी पंजाब सरमायाकारी बोर्ड सुहेल अहमद और दीगर मुतअल्लिक़ अफसरान भी मौजूद थे। वफ्द में सेक्रेटरी जनरल एप्टमान नॉर्थ जोन मोहम्मद रजा बाकिर और दीगर ने भी शिरकत की। लाहौरियों की सुनी गई खराब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स बहाली का फैसला। वज़ीर हाउसिंग और अर्बन डेवलपमेंट की ज़ेर सदारत इजलास में यह फैसला किया गया है। मुनक़ता कनेक्शंस की बहाली, सिविल स्ट्रक्चर की बेहतरी और फिल्ट्रेशन प्लांट्स की तब्दीली समेत दीगर इंतजामात बारे आगाह किया गया। सेक्रेटरी हाउसिंग कैप्टन रिटायर्ड असदुल्ला खान और CEO साफ पानी अथॉरिटी सैयद जाहिद अजीज़ ने महकमाना अमूर बारे ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में बताया गया कि साफ पानी अथॉरिटी पंजाब भर के 5000 से ज़ायद फिल्ट्रेशन प्लांट्स की फ़ालियत पर काम कर रही है। ब्रीफिंग में बताया गया कि 1700 से ज़ायद गैर फ़ाल फिल्ट्रेशन प्लांट्स को फ़ाल करने पर काम किया जा रहा है। वज़ीर हाउसिंग ने कहा कि मौसमी गर्मा में पानी की तलब बढ़ने के पेश नज़र फिल्ट्रेशन प्लांट्स की बहाली पर फौरी इक़दाम किए जाएँ। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के ज़ेर-ए-एहतमाम पाकिस्तान जिंदाबाद रैली का इनेकाद किया गया। चबुर्जी से मस्जिद शोहदा तक निकाली गई रैली में सिविल सोसाइटी ताजरों की बड़ी तादाद में शिरकत। मज़ीद अहवाल जान लेंगे हसनैन औलख से। जी हसनैन, आगाह कीजिएगा। पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की जानिब से पाकिस्तान जिंदाबाद का रैली का इनेकाद किया गया है। माल रोड पर यहाँ पर मस्जिद शोहदा के पास आकर खिताब किया गया है। रहनुमाओं की जानिब से हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग लाहौर के जनरल सेक्रेटरी हाफिज़ मुज़म्मल हाशमी, उनसे गुफ्तगू करते हैं। सर, मुझे बताइएगा, ये जो आज की रैली है वाज़े तौर पर मैसेज दिया गया है और किसको दिया गया है, ये ज़रा वाज़े कर दें। जी, मैसेज वाज़े है, हमारा दुश्मन है, उसने हमें ललकारा है और पाकिस्तान के अवाम आज पूरे मुल्क के अंदर इसी तरीके से सड़कों पे निकल रहे हैं। कल भी वो सड़कों पर थे, कल भी इंशाअल्लाह ताला सड़कों पे होंगे और जब तक ये दुश्मन पीछे नहीं हटेगा पाकिस्तान की कौम इसी तरीके से अपने जज्बात का इजहार करती रहेगी। हम अपनी मुसल्लह अफवाज को पैगाम देना चाहते हैं, हम हुक्मरानों से कहना चाहते हैं कि ये कौम आपके पीछे डट के खड़ी है। अगर आपका पसीना गिरेगा तो इंशाअल्लाह इस कौम का खून गिरेगा। आप क्या समझते हैं, तमाम सियासी और मजहबी जमातों को एक पेज पर आने की ज़रूरत नहीं है आज, जबकि दुश्मन हमें ललकार रहा है और हमारी जो आपसी दुश्मनी है उसकी वजह से दुश्मन फ़ायदा उठा रहा है? मैं ये समझता हूँ कि ये पहला मौका है कि सारी पाकिस्तानी कौम इकट्ठी हो गई है। हसनैन औलख, बहुत शुक्रिया आपका। नामवर हदायतकार सैयद नूर कहते हैं कि पूरी फिल्म इंडस्ट्री अपनी पाक फौज और हुकूमत के साथ है। मोदी हुकूमत को हम मुंह तोड़ जवाब देंगे। मोदी को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। मोदी जो इंट्रीग कर रहे हैं कश्मीर से, जो उन्होंने शुरुआत की है और उनको बहुत महंगी पड़ेगी और उनको मालूम नहीं है कि पाकिस्तानी कौम जो है, पाकिस्तानी आर्मी, पाकिस्तानी कौम और इस वक्त पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो कितनी पावरफुल है। हम अपनी गवर्नमेंट के साथ हैं, अपनी आर्मी के साथ हैं, एक बच्चे से लेके बूढ़े तक। हमें क्या ज़रूरत है वहाँ जाने की? वो ख़ुद बुलाते हैं, हमारे फ़नकारों को बुलाते हैं। उनके पास कमी है, हमारे फ़नकार वहाँ जाके काम करते हैं। कोई हमारा फ़नकार मुंह उठा के नहीं गया, तो हमें कोई किसी इजाज़त की ज़रूरत नहीं और कहीं उनके पास जाने की ज़रूरत नहीं। वो खुद आएंगे इंशाल्लाह। हमारे इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।